अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग शिर्क के बारे में बात करेंगे। शिर्क क्या है? कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जाने अनजाने में नॉर्मल हम लोग करते हैं और हमें पता भी नहीं है कि ये हम शिर्क कर रहे हैं। सबसे पहला और सबसे बड़ा शिर्क तो यही है कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना। कि इससे पहले भी एक वीडियो हमने बनाया था, उसमें इससे रिलेटेड कुछ बात की थी, बताया था शिर्क क्या है। अक्सर किसी मुसीबत में होते हैं, कुछ तकलीफ़ है या कुछ है, तो लोग कहते हैं या अली मदद कर, या अम्मी। कुछ बहुत तकलीफ़ में होते हैं तो अपनी अम्मा को याद कर देते हैं, अम्मी को याद करते हैं। इस तरह की चीज़ें होती। देखिए, मदद करने वाला अल्लाह है, अल्लाह पाक ज़रिया बनाते हैं। तो मदद हमें अल्लाह पाक से मांगनी है, इंसानों से नहीं। अल्लाह पाक ज़रिया बनाएंगे इंसान को। तो जब भी कोई तकलीफ़ हो, किसी चीज़ की मदद के लिए, तो वो अल्लाह पाक को पुकारिए, ना कि इंसान को। ठीक है। दूसरा शिर्क है मन्नत मांगना, यानी कि मज़ारों पे जाना या तावीज़ बांधना। ये सब शिर्क है। तो ये उस वक्त था या अभी भी शायद होगा कि जो गैर मुसलमान हैं, जो नहीं पढ़े लिखे, उनको उनकी तसल्ली के तौर पे कि कुछ किसी ने शुरू कर दिया होगा, तावीज़ बांध के उन्हें देना शुरू कर दिया होगा। और मुसलमानों में इतनी जाहिलियत है कि उस चीज़ को हम लोगों ने खुद अपना लिया। तो ये तावीज़ का कोई तुक नहीं बनता है। आप पढ़े लिखे अगर नहीं हैं तो आप इतने कैपेबल हैं कि आप पढ़ सकते हैं। कुछ भी इतना टफ नहीं है। आप कोशिश करिए, जब तक आस है, जब तक सांस है, आप कोशिश करिए और पढ़िए। तावीज़ की ज़रूरत नहीं है ना। वो हिफाजत कर सकता है। अगर आप सोचें कि हाँ उसमें आयतें लिखी हैं और अब वो आपकी हिफाजत करेगी, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो फिर तो यही हो सकता है कि हाँ इंसान एक बार हाफिज़ा कर ले, उसके बाद ताउन वो कुरान शरीफ ना पढ़े कि हमने तो हाफिज़ा कर लिया, अब तो मेरे अंदर ही है कुरान शरीफ, उसको पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। ये तो वही बात हो गई है। तो खैर, तावीज़ बांधना, लगाना, ये सब शिर्क है। इमाम ज़ामिन बांधना, ये भी शिर्क है। और मकबरे बनवाना, कब्रों के ऊपर मकबरे बनवाना या कब्रों से मांगना। कब्रों पे लोग इसकी ज़ियारत कर रहे हैं या उनसे मन्नत मांग रहे हैं, ये सब शिर्क है। बिल्कुल उनका दर्जा है, जिनको आप अहमियत दे रहे हैं, हो सकते हैं बहुत बड़े उल्मा हो, सब कुछ है, उनका दर्जा है, वो सब ठीक है। लेकिन फिर वही बात है कि देने वाला अल्लाह है, तो आप किसी और को शरीक नहीं कर सकते हैं। आपको मांगना है, आप डायरेक्ट मांगिए। मैजिक करना, काला जादू, ये ब्लैक मैजिक या इस तरह के जो होता है, वो भी शिर्क है। फाल खोलना, ये भी एक शिर्क है। और बीमारी में तावीज़ पहनना। चांद या सूरज की चढ़ा है, तो अभी ये 4 दिन बहुत अच्छे हैं हमारे, अब सूरज ढल रहा है तो ये वक्त हमारे लिए अच्छा है। ये सब करना सब शिर्क है। यहाँ तक कि ये सब जो गैर मुसलमान थे वो लोग करते हैं, उसको देखते देखते हम लोगों ने फॉलो करना शुरू कर दिया, तो वो सब शिर्क है। और ये शक्कर दही खा के निकलना तो सब कुछ अच्छे से होगा, ये सब शिर्क है। और एग्ज़ाम से पहले कि वो किताबें फुकवा रहे हैं या ये इसमें ऐसे कॉपी में ये चीज़ रख के सबमिट कर दो तो वो हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं। आप अपनी काबिलियत पे बेशक दुआ करिए। सबसे बड़ी और सबसे अहम चीज़ है दुआ करिए अल्लाह पाक से। ये नहीं है कि आप कुछ भी ना करिए और आप पेन फुकवा लीजिए और लेके चले जाइए, वो सब सक्सेसफुल हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जितनी आपकी सलाहियत होगी उतना ही आपको मिलेगा। तो अपने ऊपर ज़ोर दीजिए, अपने ऊपर ध्यान दिए, अपने ऊपर मेहनत करिए। और कुछ लोग ऐसे हैं कि रात में उल्लू बोल रहा है तो ये मनहूसियत है, बिल्ली ने क्रॉस कर दिया तो अब उधर नहीं जाना। ये सब शिर्क है। ये बहुत छोटे छोटे शिर्क हैं, लेकिन ये सब शिर्क हैं। और
کوئی عمل دکھاوے کی نیت سے کرنا، چاہے وہ زکوٰۃ ہو یا آپ نماز ہی پڑھ رہے ہیں، آپ نے روزہ رکھ لیا. بہت سارے ایسے عمل ہوتے ہیں جو اسلامی طور سے ہوتے ہیں اور وہ دکھاوے کی نیت سے کرنا کہ ہم ایسا کر رہے ہیں تو لوگ سوچیں گے وہ یہ تو بہت بڑے مولانا ہیں یا یہ بہت بڑے دین داتا ہیں، یہ اتنا لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں. وہ سب چیزیں آپ کی نیت کیسی ہے اللہ پاک کے وہاں صرف نیت دیکھی جائے گی. تو اگر آپ دکھاوا کر رہے ہیں تو وہ کسی قابل نہیں ہے، نہ دنیا میں نہ اللہ پاک کے وہاں. دنیا میں بھی ایک نہ ایک وقت یہ باتیں کھل جاتی ہیں اور اللہ پاک کے یہاں تو ویسے بھی نہیں ہیں. آپ تو جو آپ سوچیں گے اللہ پاک کو پتہ چل جائے گا. اور اللہ پاک کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا، ایک تو سب سے بڑی بات کہ قسم نہیں کھانی چاہیے، اور اللہ پاک کے علاوہ کسی اور کی قسم نہیں کھانی چاہیے. لوگ اپنے بچوں کی کھا لیتے ہیں، اپنے ماں باپ کی کھا لیتے ہیں، اپنے ریلیٹیوز کی کھاتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے. تو اللہ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا، اور ہینڈ ریڈنگ جو ہوتی ہے، ہاتھ پڑھنا اور فیوچر بتانا، وہ سب ایک میتھ ہے. اور اس کو کسی طریقے سے کر کے وہ اندازہ لگانا، اور اس پہ جو کر رہا ہے وہ بھی گناہ کر رہا ہے، وہ بھی شرک کر رہا ہے. اور جو کروا رہا ہے یعنی کہ جو کہہ رہا ہے کہ ہاں میرا ہاتھ دیکھو یا میرا فیوچر بتاؤ، پریڈکٹ کرو، جو بھی ہے، اور اس پہ عقیدہ کرنا، تو یہ سب شرک ہے. ٹوٹے ہوئے تارے سے مانگنا، یہ سب تو سب فلمی چیزیں ہیں. اس کو دیکھ دیکھ کے ریالٹی میں وہ سب کرنے لگے کہ ٹوٹتا ہوا تارا ہے تو اس سے مانگ لیا. ٹوٹتا ہوا تارا وہ ہوتا ہے جو قرآن شریف میں جو کہ بتایا گیا ہے کہ شیطان جب جاتا ہے باتیں سننے کے لیے اوپر اللہ پاک کے پاس، تو اللہ پاک کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے، وہ فرشتوں سے کہتے ہیں اور فرشتے اس کے اوپر ایک تارا کھینچ کے مار دیتے ہیں. تو وہ کرتے کرتے نیچے تک آتا ہے، اور نیچے کیا بیوقوفی ہے کہ لوگ ٹوٹتے ہوئے تارے سے مانگ رہے ہیں. مطلب نہایت ہی بیوقوفی والی بات ہے یہ تو. بس کیا کہیں، تو یہ بہت ہی بیوقوفی والی بات ہے. لوگ پلک ٹوٹ جاتی ہے اس سے منت مانگ رہے ہیں کچھ بھی. اور محبت کے بارے میں ہے کہ محبت جو انتہا ہوتی ہے وہ صرف اللہ کے لیے. محبت بھی جو ہے سب سے زیادہ محبت جو ہے وہ اللہ ہی کے لیے. لوگ آج کل محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے مرنے کو تیار رہتے ہیں. جان بھی دینا ہے تو اللہ کے لیے. تو یہ سب بہت ہی ناجائز چیز ہے. سب سے بڑی بات، محبت ماں باپ سے کرو، بچوں سے زیادہ ماں باپ سے محبت کرو، کیونکہ اپنے بچوں سے وہ قدرتی ہے. اپنے بچوں سے انسان نہیں بھی چاہے گا تب بھی محبت ہوگی، لیکن جو انتہا ہوتی ہے ماں باپ سے انتہا کرنی چاہیے محبت کی. یہ کہا گیا ہے کہ بچوں سے محبت کی انتہا میں ماں باپ اکثر ناجائز کام بھی کرنے لگتے ہیں کہ ان کی خواہشیں یا ان کی ضرورتیں جو بھی ہے پوری کرنے کے چکر میں جو چیز ناجائز ہے وہ بھی پورا کرنے لگتے ہیں، وہ بھی کام کرنے لگتے ہیں. تو اگر محبت کرنا ہے، انتہا کے طور پہ کرنا ہے، تو ماں باپ سے کرو، بچوں سے نہیں. اکثر لوگ اللہ پاک کے خلاف چلے جاتے ہیں صرف بچوں کی محبت میں. یہ کہتے ہیں میں تو اللہ پاک سے لڑ لوں گی. تو اس چیز پہ تھوڑا دھیان دیجیے گا. اللہ ہم کو اور آپ کو نیک ہدایت دے، نیک اعمال پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.